बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज के इस व्लॉग में बात करते हैं, रावलपिंडी में एक वाक़या पेश आया है और इस वाक़े के नतीजे में बड़े सवालात खड़े किए हुए हैं, क्योंकि वाक़या हुआ माल रोड पर, जो बड़ा एक बहुत ज़्यादा मसरूफ़ इलाका है और वहाँ हसास इदारों के दफातर भी मौजूद हैं। और इस वाक़े में एक शख्स जो मुसल्लह होकर आया और उसने जो पेट्रोलिंग पुलिस थी उस पर फायरिंग की, और इस फायरिंग के नतीजे में एक एहलकार के ज़ख्मी होने की इतला मिली थी, और जबकि जवाबी कार्रवाई में वो जो मुसल्लह शख्स था वो हलाक हो गया। अब आते हैं जी इस मुसल्लह शख्स के हवाले से सिक्योरिटी ज़राए क्या बता रहे हैं। वो बता रहे हैं कि मुसल्लह शख्स जिसका नाम मोहम्मद हुसैन था और उसका ताल्लुक़ ज़िला खैबर से है, जो खैबर पख्तूनख्वा का ज़िला है, और वहाँ से वो आया माल रोड पे और वहाँ आके उसने कोशिश की कि किसी हसास इदारे में घुसने की, और जिसके नतीजे में मुबैना तौर पर वो जो हमला आवर है उस पर सिक्योरिटी एहलकारों ने फायरिंग की, जिसके नतीजे में वो मौके पर जहाँ भाग हो गया। और उसके जो बैग से काफ़ी चीज़ें मिली हैं, काफ़ी सामान मिला है, और उसके बारे में बताया जा रहा है कि वो उसका ताल्लुक़ एक सियासी जमात से है, और सियासी जमात कौन सी है वो भी आगे चल के बताऊँगा। और इस हवाले से वफाकी वज़ीर इत्तलात तो नशरियात अताउल्लाह तारड़ जो है, उन्होंने एक बयान दिया है, और उस बयान में उन्होंने क्या कहा है पहले नाज़रीन वो सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रावलपिंडी माल रोड पर जो वाक़या पेश आया, ये पीटीआई का वतीरा बन चुका है कि तशद्दुद की सियासत करना, असले से लेस होके आना, और आज जो सिक्योरिटी एहलकार पर फायरिंग की गई इसका कोई जवाब नहीं था। और मैं कल देख रहा था जो ये लॉन्ग मार्च की भी कॉल दी जा रही है, इनके तमाम तर एहतजाज वो ऑन रिकॉर्ड है कि ये हमेशा असले से लैस होके आए। इन्होंने सिक्योरिटी एहलकारों पर फायरिंग की, इन्होंने उनको शहीद भी किया, और आपने देखा था पिछली दफ़ा कि पुलिस वालों को, रेंजर्स को इन्होंने शहीद किया। तो ये पुरअमन एहतजाज में बिलीव ही नहीं करते, और आज इनके मजमूम मकासद और अज़ाइम पूरी कौम ने देख लिए हैं कि इस तरह मुसल्लह होके रावलपिंडी माल रोड पे सिक्योरिटी एहलकार पर दिन दहाड़े सरेआम फायरिंग करना, तो ये इनका नजरिया है। ये तशद्दुद में, ये इस तरह की वाक़यात में ये बिलीव करते हैं, और पीटीआई ने हमेशा तशद्दुद की सियासत की है, और इनका कोई एक एहतजाज भी पुरअमन आज तक नहीं हुआ। तो ये मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से आज ये किया गया है, बहुत सारी चीज़ें दुनिया के सामने आ गई हैं, जिसमें पीटीआई का झंडा उससे बरामद हुआ और दीगर दस्तावेजात बरामद हुए। तो ये बात तो रोज़े रोशन की तरह आया है कि किसी भी एहतजाज के पीछे इनका मकसद सिर्फ एक है, मुल्क में एनार्की फैलाना, और मुल्क के अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है उसको ख़राब करना, अमन अमान को तबाह करना। जब भी पाकिस्तान को अल्लाह ताला को इज्जत देता है बैनुल अक़वामी सतह पे, जैसे आपने देखा कि अल्लाह ताला के फजल से अभी जो मक्का दिफाई मुआहिदा अमल में आया, और इसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बड़ी काविशें हैं, उनकी पूरी टीम की बड़ी काविशें हैं। उसके साथ ही इन्होंने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान जैसे जैसे ऊपर जाएगा, तरक्की करेगा, पाकिस्तान को इज्जत मिलेगी, ये पीटीआई को बात हजम नहीं होती, और ये हर उस मौके पे एहतजाज का ऐलान करते। इससे पहले भी कोई बाहर का सरबराह, किसी और मुल्क का सदर, वजीर आज़म पाकिस्तान आ रहा हो, उस मौके पे एहतजाज होगा। तो ये जो आज वाकया हुआ है फायरिंग का, मैं समझता हूँ कि इसने सबकी आंखें खोल दी हैं, और ये बात अब साबित हो चुकी है कि पीटीआई के हर एहतजाज के पीछे वो एक मजमूम मकसद है कि हमने असले से लेस आना है, हमने फायरिंग करनी है, हमने लाशें गिरानी है, अमन अमान को तबाह करना है, और मुल्क को नुकसान पहुंचाना है। ये आज पूरी दुनिया ने देख लिया है, और ये पाकिस्तान इंशाल्लाह तरक्की करता रहेगा। और क़यादत जिस तरीके से पाकिस्तान की तरक्की के लिए दिन रात कोशा है, पाकिस्तान और पाकिस्तानियों का मुकद्दर जो है वो इंशाल्लाह ताला हर महाज पर फतह होगी, और इनको पाकिस्तान के दुश्मनों को नाकामी का सामना करना पड़ेगा। जी नाज़रीन, आपने सुना अताउल्लाह तारड़ साहब को, और वो उन्होंने सीधा सीधा इल्ज़ाम लगाया कि ये जो मुसल्लह शख्स आया है इसका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, और तहरीक इंसाफ के साथ वाबस्ता है। और इसके अलावा उन्होंने इल्ज़ाम भी लगाया है कि तहरीक इंसाफ जो है उन्होंने हमेशा तशद्दुद की सियासत की है, और इस नतीजे में आप देखें कि आप किस तरह वो जो है मुसल्लह शख्स
جلسوں میں آتا ہے اور آتے ہیں اور اس طرح کر کے، کیونکہ انہوں نے کافی ذکر بھی کیا اور دیگر معاملات جو آپ نے ویڈیو میں اس طرح سنا ہے بالکل. اور اس حوالے سے جو اہم خبریں وہ بھی آ رہی ہیں کہ اب اس کے پاس سے جو موبائل فون ملا ہے اور اس کے علاوہ اس کے بیگ سے پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے ملے ہیں، کیپ ملی ہیں، بیج ملے ہیں، اور اس کے علاوہ اب سیکیورٹی ادارے جو ہیں وہ تحقیقات کر رہے ہیں کہ اس شخص کا تعلق کس سے تھا، کس طرح تھا، کون رابطے میں تھا، اس کے عزائم کیا تھے، وہ کیا کر رہے ہیں. یہ اب تمام چیزیں جو ہے تحقیقات ہوں گی، فرانسک جو ہے رپورٹ سامنے آئے گی تو اس کے بعد پتہ چلے گا کہ کیا عزائم تھے، اس کے پیچھے کوئی بندہ تھا نہیں تھا، یہ کیا کرنا چاہتا تھا. ہو سکتا ہے کوئی موبائل فون کے جو فرینزک ہو، تحقیقات ہوں تو اس میں سب چیزیں سامنے آئیں. اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کیا کہتی ہے، اس نے تحریک انصاف نے جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ کر دیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے جو آج تحریک انصاف نے پریس ریلیز جاری کی ہے، اس پریس ریلیز میں انہوں نے کہا کہ راولپنڈی فائرنگ کا واقعہ پی ٹی آئی کا غیر جانبدارانہ جوڈیشل تحقیقات کا مطالبہ، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ صرف الزامات جو ہے وہ لگائے گئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے ایک فرد ہے، ایک شخص ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، تو اس کو سیاست جوڑنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ غیر جانبدارانہ جوڈیشل انکوائری کروائی جائے، اگر کوئی ملوث ہوا تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے اور اس حوالے سے ان کو واقع سزا دی جائے. تو بالکل یہ بھی بات ٹھیک ہے پاکستان تحریک انصاف کی. اب آتے ہیں جی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ اتنے بڑے حساس علاقے میں اس طرح کا فائرنگ کا واقعہ ہونا، یہ جو ہے وہ سوالات سیکورٹی اداروں پہ بھی کھڑا کرتا ہے کہ کس طرح ایک شخص آیا اور مسلح ہو کے آیا اور اس نے تمام جو کراس کیے جو سیکیورٹی چیک پوسٹ تھیں اور اس کے بعد فائرنگ کر کے یا فائرنگ اس نے کی. تو یہ تمام چیزیں اب دیکھتے یہ ہیں کہ کیا چیزیں سامنے آتی ہیں. بہرحال سوالات جو ہیں وہ تو کافی کھڑے ہیں. اگر اس واقعے میں کوئی بھی ملوث ہو اس کے خلاف جو ہے وہ تحقیقات کی جائے، کوئی بھی ملوث ہو اس کو سزا ملنی چاہیے، کیونکہ یہ اب نہیں دیکھنا چاہیے کہ کون تھا کون نہیں تھا. تمام تحقیقات کر کے قوم کے سامنے یہ چیزیں لائی جائیں کہ یہ لوگ تھے، یہ ملوث تھے. اب الزامات لگانا بالکل آسان کام ہے، الزام لگا دیا کہ اس کا تعلق اس سے ہے. اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس پہ اس کو تو انہوں نے الزامات کو مسترد کیا طلر صاحب کے، اور اب حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ غیر جانبدارانہ تحقیقات کی جائے، کیونکہ پاکستان اس وقت بالکل ہر جگہ پہ جھگڑا ہوا ہے. خاص طور پہ دیکھیں آپ خیبر پختونخوا میں صورتحال کس طرح ہے، اس کے علاوہ بلوچستان میں، آزاد کشمیر میں. تو اب اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ ہو رہے ہیں. تو صاف ظاہر ہے یہ حکومت اور پاکستان کے جو سیکیورٹی ادارے ہیں ان کو سنجیدگی کے ساتھ اس معاملے پر غور کرنا ہوگا کہ اس طرح کے واقعات جو ہیں راولپنڈی، اسلام آباد جیسے حساس علاقوں میں، یہ حساس شہر ہیں، ان میں نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ اس طرح کے واقعات جو ہے وہ کر کے خوف و ہراس جو ہے وہ پھیلایا جاتا ہے. اب پاکستان تحریک انصاف نے 27 ستمبر کو احتجاج کی کال بھی دی ہوئی ہے. آج بھی پاکستان تحریک انصاف نے سپریم کورٹ کے باہر دھرنا بھی دیا، اور سہیل افریدی جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں وہ بھی آئے، سلمان اکرم وہ بھی آئے، اور دیگر پارلیمنٹیرینز بھی آئے. تو ان کا مطالبہ بھی یہی تھا. اب اس طرح کے جو سیاسی جلسے جلوس احتجاج ہوں گے تو ان کو بھی بچانا ہے تاکہ کسی قسم کی کوئی خدا نخواستہ کوئی اس طرح کا واقعہ نہ ہو جس سے مزید جو ہے وہ نقصانات کا اندیشہ ہو. تو اس حوالے سے میری جو ذاتی رائے ہے، میں جو ذاتی جو تجزیہ اس وقت کر رہا ہوں وہ یہی ہے کہ ہم نے بہت ساری پہلے بھی قربانیاں دے چکے ہیں اور بہت سارا نقصان اٹھا چکے ہیں. اب ہم مزید نقصانات کے متحمل نہیں ہو سکتے. سیاسی استحکام پیدا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ تمام جماعتیں بیٹھ کر مسئلے کو، معاملات کو حل کریں، اور تاکہ اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ دوبارہ رونما نہ ہو سکیں. مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ نئے ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. اللہ نگہبان.